बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के इस शो में खुश आमदीद कहती हूँ। दस्तबरदारी की जो टर्म है, जो लफ्ज़ है, वो हमने मुख्तलिफ़ जगहों पर सुन रखा है। इसका मतलब ये है कि अपने इख्तियारात जो हैं उनको छोड़ देना। ज़िंदगी में बेसुकूनी हम बहुत ज़्यादा देखते हैं। बेसुकूनी को अवॉइड करने के लिए आप कभी फोकस करें कि हम क्या कर सकते हैं। हम ये कर सकते हैं कि मुख्तलिफ़ सिचुएशंस, मुख्तलिफ़ रिश्तों से, इवन मुख्तलिफ़ कामों से, मैटर्स से ख़ुद को दस्तबरदार कर लें, सरेंडर कर लें ख़ुद को, जो है जैसे की बुनियाद पर एक्सेप्ट कर लिया जाए। ये ज़िंदगी में आपको बहुत ज़्यादा सुकून देता है। जब हम किसी चीज़ पर अपना सोचते हैं ना कि ये हमारी डोमेन है, हम उससे दस्तबरदार नहीं होते, विच मीन्स कि हमारी डोमेन है, हम इस पर अपनी पावर शो करेंगे, अथॉरिटी शो करेंगे, और वो कोई रिश्ता भी हो सकता है, वो आपका काम भी हो सकता है, वो आपका बिजनेस भी हो सकता है। जब आपका माइंड सेट ये होता है ना कि एवरीथिंग बिलोंग्स टू मी, उसमें आप फिर हक जताते हैं। हक जहाँ पर जताया जाता है वहाँ पर कभी आपको अपनी मर्ज़ी के मुतालिक रिजल्ट्स मिलते हैं, कभी नहीं मिलते। जब आउटकम आपकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं आएगा ना, वहाँ पर डिसअपॉइंटमेंट होती है, बेसुकूनी होती है, एंजाइटी, डिप्रेशन होते हैं। और यही एक बहुत बड़ी वजह है कि आजकल हम इतनी ज़्यादा ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉमन देख रहे हैं। दस्तबरदार होना, एप्लीकेशन, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हर मामले से ख़ुद को दस्तबरदार कर लें, बिकॉज़ हम खुद अपने साथ बिलोंग उस तरह से नहीं करते। हम जो सांस ले रहे हैं वो भी हम इनहेल कर रहे हैं, हमने एक्सहेल करना है, हम उस पर भी अपनी पावर नहीं रखते। हर रिश्ते से, हर मामले से दस्तबरदार होकर कोई भी इंसान मेरे ख्याल में सुकून हासिल कर सकता है। एब्डिकेशन इज़ वेरी मच नेसेसरी टू बिकम पीसफुल, टू हैव पीस इन योर लाइफ। विद दिस मैसेज वी हैव टू मूव अहेड। और आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जनाब, वो टॉपिक कुछ इस तरह से है कि दूध एक बहुत ही ज़्यादा, आप कह लें कि बेसिक ज़रूरत ज़िंदगी है, जिसके बगैर हम सोच सकते हैं कि क्या होगी लाइफ। ज़रूरत है ना, आपने इस्तेमाल करना है। कुछ लोग इसको यूटिलाइज़ करते हैं इन द एक्चुअल फॉर्म, कुछ लोग इसको मुख्तलिफ फॉर्म्स में यूटिलाइज़ करते हैं। और चाय के बगैर तो आपका गुजारा नामुमकिन है। अच्छा, जब हम ये बात करते हैं तो फिर दूध का इंतखाब आता है कि कौन सा दूध इस्तेमाल किया जाए। और पिछले 20 डेकेड से अगर हम देख लें, या इससे भी अगर हम देखें, थोड़ा कम कर लें अगर हम इसे, हम नोट करें, हमारे यहाँ पर एक चीज़ जो हमेशा उस पर बहुत ज़्यादा डिबेट होती है कि गवाले का दूध इस्तेमाल करना है, गाय का, भैंस का, या टेट्रा पैक जो डब्बे का दूध होता है, तो कौन सा बेहतर होता है। अब हम सब इंसान मोहताज हैं साइंसदानों के, डॉक्टर्स के, मुख्तलिफ रिसर्चर्स के कि वो हमें बताएं। जब वो कहते हैं ना कि गवाले का दूध ठीक नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा मुज़र सेहत केमिकल्स का इस्तेमाल होता है, तो हम कहते हैं चलो ठीक है, इस महीने डब्बे का दूध ले आएंगे। जब हम डब्बे का लाना शुरू करते हैं तो कहते हैं वो टेट्रा पैक की पैकेजिंग में ख़राबी है और उसमें कोई प्रिजर्वेटिव्स ऐसे डाले जाते हैं। हम हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, और उसके बाद हम ऑब्वियसली खुद कितना ही इंसान कोई कर सकते हैं, इसके लिए आपके मुस्तनद टेस्ट, लेबॉर्ट्री टेस्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज के इस शो में अभी हम डिस्कस करेंगे कि किस दूध के ज़्यादा फ़ायदे हैं, किसके ज़्यादा नुकसानात हैं, कौन सी बेहतर ऑप्शन हो सकती है, डब्बे वाला दूध या गाय का दूध, भैंस का दूध जो हमें खुला दूध मिलता है, उस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ माहिर ग़िज़ाइयत शिफा अली हमें शो में ज्वाइन कर रही हैं। शिफा, थैंक यू सो मच एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। शिफा, सबसे पहले तो ये बताएं आपके घर कौन सा दूध इस्तेमाल होता है? ये कुछ इनसाइड इन्फो लीक हो जाएगी। उससे दोनों ही होते हैं, दोनों ही यूज़ होते हैं। डब्बे का भी यूज़ होता है और खुला भी यूज़ होता है। ठीक, तो सोर्स हम कोशिश करते हैं कि अच्छी मिल जाए। असल में मैं ये पूछना चाह रही थी कि अगर आप जो आप ओपिनियन देंगी ना, तो उससे जरा मैं मैच करूं कि आप खुद कौन सा इस्तेमाल करती हैं, इसलिए मैंने आपसे। डब्बे वाला ज़्यादा यूज़ होता है, लेकिन खुला भी यूज़ होता है अगर वो सोर्स अच्छी हो। हम बहुत देख के लाते हैं अगर। बिल्कुल ठीक हो गया। व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन गाय का दूध, भैंस का दूध, टेट्रा पैक और जो मुख्तलिफ वाइटनर्स अवेलेबल्स हैं, उन तमाम चीज़ों में थोड़ा सा क्विक सा डिफरेंस बता दें। पहले तो ये बता दूं कि वाइटनर्स तो बिल्कुल भी दूध में शामिल नहीं होंगे। ये जो गवाले का, गाय और भैंस का दूध या टेट्रा पैक को फिर भी हम एक कैटेगरी में डाल सकते हैं, लेकिन एक मेजर सेग्रीगेशन अगर हम दो उसकी कैटेगरीज बनाएं तो वाइटनर दूध नहीं है। वाइटनर का मतलब ही वाइटनर है कि एक ऐसा लिक्विड है जिसको सफ़ेद कलर, जिसके अंदर है, कलर तो नहीं कहना चाहिए, उसके अंदर मिल्क सॉलिड्स ही उन्होंने डाले होते हैं,
لیکن اس کے اندر ویجیٹیبل فیٹ بہت زیادہ ہوتی ہے اور وہ اسپیسیفکلی ہے ہی چائے کو سفید کرنے کے لیے. اس کا اچھا یہ نارملی ہر طرح کا پاؤڈرڈ ملک ہم اس کو وائٹنر کہہ سکتے ہیں یا مختلف؟ نہیں, وائٹنر جو ہے نا, ٹی وائٹنر ایک اسپیسیفک کیٹیگری, ان کے انگریڈینٹس ڈفرینٹ ہوتے ہیں. جو پاؤڈرڈ ملک ہے اس کے اگر آپ انگریڈینٹس دیکھیں تو وہ خشک ہی دودھ ہوتا ہے, یعنی کہ عام لکوڈ دودھ لیا اور انہوں نے اس کو ڈرائی کر دیا. ایویپوریٹڈ میں ذرا یہ ہوتا ہے کہ وہ ایویپوریٹڈ ملک یوزلی ایک لکوڈ ملک ہی ہوتا ہے جس کو انہوں نے, جس میں پانی کی کنسنٹریشن کچھ کم کی ہوتی ہے. لیکن جو پاؤڈرڈ یا ڈرائیڈ ملک ہوتا ہے وہ ٹوٹلی ڈرائیڈ ہوتا ہے, اس میں واٹر کا کنٹینٹ نہیں ہوتا, یعنی پاؤڈر کی شکل میں آپ کو نظر آئے گا, لیکن اس میں ملک کے سارے نیوٹرینٹس ہوتے ہیں, یعنی کاربوہائیڈریٹس, پروٹینس, فیٹس, وائٹامنس ود منیمل لاسز جو کہ ڈرائنگ میں ہو سکتے ہیں. اس طرح کے تھوڑے بہت جو غذائیت اس میں سے نکلتی ہے, وہ اس طرح سے فل نیوٹریشن والا دودھ ہوتا ہے جو ڈرائیڈ ملک پاؤڈر ہوتا ہے. مختلف کمپنیز وہ کہتی ہیں جی ہمارا ڈرائیڈ ملک پاؤڈر ہے, لیکن اگر وہ وائٹنر ہے تو وہ آپ کو دیکھنا, تو وہ دودھ ہے ہی نہیں, وہ ہے ہی نہیں, بالکل ہے ہی نہیں. اس میں ویجیٹیبل والا دودھ جس سے ہم کبھی گائے کا دودھ آ جاتا ہے, بھینس کا دودھ آ جاتا ہے, بہت سے لوگ جو ہیں وہ بکری کا دودھ بھی استعمال کرتے ہیں. سو ان کی افادیت, ان کے فائدے, ان کے نقصانات, اور پھر جب ہم اس کے کمپیریزن میں ڈبے والے دودھ کی طرف جاتے ہیں, اور پھر ایسا ڈبے والا دودھ جس کی شیلف لائف بہت زیادہ ہے. اچھا اب اس میں یہ ہے کہ گوالے والا دودھ میں بھی ہمارے پاس گائے کا بھی کبھی کم اویلیبل ہوتا ہے, زیادہ تر پاکستان میں بھینس کا دودھ اویلیبل ہوتا ہے کیونکہ وہ زیادہ وہ رکھتے ہیں اور اس کے حوالے سے ہوتا ہے. جو ڈبے والا دودھ ہے اس کے اندر یہ لوگ ظاہر کمپنی جو ہے اس کو اسی دودھ کو کلیکٹ کرتی ہیں اور اس کو اپنے کچھ کوالٹی سٹینڈرڈز کے فالو کرتی ہیں جو کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی طرف سے ان کے اوپر ہے. پھر انہوں نے اگر ISO سرٹیفیکیشن لی ہوئی ہے, انٹرنیشنل کوئی سرٹیفیکیشن ہوتی ہے جو کہ ایک بہت ہی کرٹیکل, بڑا ہی سخت ایک کرائٹیریا ہوتا ہے کہ ان پروٹوکولز کو آپ پورا کیے بغیر دودھ نہیں بیچ سکتے, ورنہ ان کو سرٹیفیکیشن ہی نہیں ملے گی اور وہ اپڈیٹڈ ہوتی ہے. سو وہ سرٹیفیکیشن لینے کے لیے جو ان کے مختلف ٹیسٹ ہوتے ہیں, کوالٹی ٹیسٹ, ان کو کر کے پھر یہ وہ ڈبے میں ڈال کے بیچتے ہیں. لیکن ڈبے میں ڈالنے سے پہلے یہ اس کو کچھ ہیٹ ٹریٹمنٹس دیتے ہیں. کوئی کچھ کمپنیز ہوتی ہیں وہ نارملی ایک پیسچرائزیشن وغیرہ, اور پھر پیسچرائزیشن والا جو ہوتا ہے, پھر آپ کہیں گے کچھ ڈبے والے ہوتے ہیں وہ جو 1-2 دن میں خراب ہو جاتے ہیں, کچھ جو ہوتے ہیں وہ 6-6 مہینے خراب نہیں ہوتے. تو اس میں وہی والی بات ہے کہ ہیٹ ٹریٹمنٹ کا فرق ہوتا ہے کہ جو پیسچرائزڈ ہوتے ہیں وہ 2-3 دن میں خراب ہو جائے گا. اس کے جیسے آپ نے ڈبہ کھولا تو وہ کہیں گے جی 1 دن میں اس کو یوز کر لیں ورنہ فریج میں. آج کل ایک بہت مشہور برانڈ ہے, ابھی میں نام نہیں اس کا لینا چاہتی, لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ وہ آپ کھولیں ڈبہ اور آپ 3 دن میں آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے, اور اگر آپ اس کو 3 دن میں استعمال نہیں کرتے وہ خراب ہو جائے گا. پھر ایسا خراب, یعنی اس کی اسمیل بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے, وہ انبیئریبل ہوتی ہے, ٹالریٹ نہیں, کردل کر جاتا ہے, پتہ چل رہا ہوتا ہے. بالکل. سو ایک یہ چیز, اور پھر ایک دوسرے آتے ہیں جن کی شیلف لائف بہت زیادہ ہوتی ہے. ہاں آپ ان کو کھول لیں تو پھر آپ نے ان کی احتیاط کرنی ہے, لیکن آپ ان کو زیادہ دیر تک رکھ سکتے ہیں اگر آپ نے اس کو اوپن نہیں کیا. سو یہ بتا دیں کہ دونوں میں سے بہتر کون سی آپشن ہے؟ دونوں میں, اب میں نے جیسے پہلے بتایا کہ ہیٹ ٹریٹمنٹ کا فرق ہے. جو جلدی خراب ہو رہا ہے وہ ڈبے والے دودھ کی بھی ہم بات کریں, جلدی خراب ہو رہا ہے وہ پیسچرائزڈ ہے. دوسرے کو UHT ٹریٹمنٹ, الٹرا ہائی ٹریٹمنٹ کے اوپر کیا جاتا ہے, ٹیمپریچر کے اوپر ٹریٹ کیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے الٹرا ہائی ٹیمپریچر میں ہوتا یہ ہے کہ وہ زیادہ 99.9% تک یا 100% تک جانے کی کوشش کرتے ہیں, سارے بیکٹیریا کل ہو جاتے ہیں. سو وہ بالکل ایک اسٹرلائزڈ دودھ بن جاتا ہے, جس کی وجہ سے اس کی شیلف لائف بڑھتی ہے, اور وہ پھر اس کو جو اس کی پیکیجنگ ہوتی ہے اس سے وہ انٹری آف سارے مائکرو آرگنزمس کو کنٹرول کرتے ہیں. اسی طرح پیسچرائزیشن میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ جو بیکٹیریاز ہیں وہ مرتے ہیں, لیکن کچھ اس میں رہ جاتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ وہ 2-3 دن میں خراب ہو سکتا ہے اس کو اگر فریج میں نہ رکھا. زیادہ بہتر کون سا ہے؟ یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. ویسے نیوٹریشنلی جو ہے نا پیسچرائزیشن میں تھوڑی سی زیادہ غذائیت مینٹین ہو جاتی ہے, UHT والے میں کم ہو جاتی ہے, جتنی شیلف لائف جس کی زیادہ ہوگی زیادہ ہے اس میں ذرا کم ہوتا ہے. اس میں UHT آپ کہہ رہے ہیں, UHT والے کی شیلف لائف زیادہ ہوتی ہے, اور وہ جتنا ظاہر پڑا رہتا ہے اس کی آہستہ سے غذائیت. اب میں یہ نہیں کہوں گی کہ بالکل ہی بیکار ہو جاتا ہے, ایسے نہیں ہوتا. پروٹینس, کاربوہائیڈریٹس, فیٹس اس میں سے آپ کو مل رہے ہوتے ہیں, لیکن کم کتنا فرق ہوتا ہے. جس طرح ریسنٹلی میں اپنے گھر کی ایگزامپل یہاں پر کوٹ کرنا چاہوں گی, مجھ سے ڈبے والا دودھ ہی استعمال ہوتا ہے, کیونکہ دوسرا دودھ جب آپ نے چائے میں استعمال کرنا مجھے اس کی ایک اسمیل ہوتی ہے جو اچھی نہیں لگتی. اور پھر گائے بھینسوں کا نا ایک سیزن آتا ہے جس میں ان کو انجیکشنز لگائے جاتے ہیں, ان کا چارہ بدلا جاتا ہے, سو وہ اس سیزن میں آپ چائے تو بالکل ہی نہیں پی سکتے. سو اس کی وجہ سے ڈبے کے دودھ پر سوئچ کیا. اچھا ڈبے کے دودھ میں پتہ یہ لگا کہ اس کی شیلف لائف بہت زیادہ ہے, اچھا یہ والا مارکیٹ میں اویلیبل ہے, اس کی شیلف لائف کم ہے 3 دن, اچھا اب یہ لانا شروع کر دیں. ہم اس پر سوئچ کر گئے, اب آئیڈیا ہو رہا ہے کہ بہت زیادہ فرق کوئی نہیں ہے. سو یہی میں آپ سے بھی سوال کرنا چاہوں گی کہ کتنا فرق ہے. نہیں اتنا
فرق نہیں ہے یہ. اگر آپ دیکھیں جو آپ کھلا گوالے کا دودھ لاتے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ وہ بہت نیوٹریشس ہے, لیکن اس کو بھی بوائل کر کے ہم نے لینا ہوتا ہے. ہم اس کو کچا نہیں لے سکتے. کچا لینے سے CDC منع کرتا ہے دودھ, کیونکہ اس کے اندر بہت سے ہیلتھ ہیزرڈز ہوتے ہیں, بہت سے نمبر آف بیکٹیریاز ایسے ہیں جو بہت سیریس ڈیزیز کی طرف ایٹ ٹائمز لے کے جا سکتے ہیں. اسٹروک کی طرف, پیرالسس, فالج کا اٹیک ہو سکتا ہے, TB کی طرف لے کے جا سکتا ہے. کچا ملک نہیں استعمال, اس کو ہم نے بوائل کرنا ہے. لیکن اس کو بوائل کرنے سے ٹھیک ہے بیکٹیریا تو مرتے ہیں لیکن اس کی غذائیت بھی کم ہوتی ہے. تو ڈبے والے دودھ کی غذائیت بھی کم ہو رہی ہے اس کے ہیٹ ٹریٹمنٹ سے, اور جو گھر میں آپ بوائل کریں اس سے بھی غذائیت کم ہو رہی ہے. تو غذائیت اب ہم دودھ کو ابالیں گے نہیں تو وہ تو خراب ہو جائے گا. تو یہ تو ہم بھول ہی جائیں نا کہ جی ہم کیا کہیں جی جیسا وہ گائے کے آتا ہے یا بھینس کے تھن سے آتا ہے ویسے گائے کا جب دودھ نکال رہے ہوتے ہیں اگر آپ اسی ٹائم اس کو پی لیں تو وہ کہتے ہیں اس ٹائم تو بوائل کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. ہاں لیکن ہاں بالکل اگر بیچ میں کنٹامینیشن نہ ہو تو آپ کا برتن صاف ہو تو پھر بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن پھر بھی اس کے اڈر اگر صاف نہیں ہے یا آپ نے ساری چیزوں کا خیال رکھا ہے تو میں بھی پھر گیس ہو سکتا ہے. اچھا دیکھیں آپ کہہ رہی ہیں کہ دونوں میں غذائیت ہے اور دونوں کو جب ہم پیسچرائز کرتے ہیں ہیٹنگ اس کو بوائلنگ پوائنٹ پر لاتے ہیں سو غذائیت کہیں نہ کہیں کم ہو جاتی ہے. لیکن یہ آپ نارمل سینیریوز بتا رہی ہیں. ابھی میں بات وہ کر رہی ہوں کہ ہمارے یہاں 75% لوگ ایسے ہیں پاکستان میں جن کو معیاری دودھ, جن کو فل آف نیوٹرینٹ دودھ مل ہی نہیں رہا. وہ مضر صحت ہے کیونکہ گوالے اس کے اندر بہت سے ایسے کیمیکلز استعمال کر رہے ہیں جو کسی بھی انڈیویجول کی ہیلتھ کے لیے نقصان دہ ہیں. گائے کو اس طرح کے انجیکشنز لگائے جاتے ہیں جو کسی انسان کے لیے اور جانور کے لیے بھی ہارمفل ہیں. سو وہ کیا کیا سینیریوز ہیں اور ہم نے پھر خود کو ان چیزوں سے دور کس طرح سے کرنا ہے. اگر ہمیں گائے کے دودھ کا یا ڈبے کے کھلے دودھ کا اور ڈبے کے دودھ کا کریں تو وہ نیوٹریشنلی تو بوائل کر کے ٹریٹمنٹ کر کے دونوں کی غذائیت 19-20 کے فرق سے برابر آ رہی ہے. اچھا آپ کہہ رہی ہے ڈبے والے میں اور جو گوالے کا تقریباً برابر. جی اگر پیور ہمیں ملتا ہے 19-20 کا فرق ہے کیونکہ وہ جو میں نے بتایا نا کوالٹی اسٹینڈرڈ جس میں وہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ ساری چیزیں اس کے اندر پوری کرتے ہیں. یعنی اگر میں ڈبے کا دودھ استعمال کر رہی ہوں تو میں سیف ہوں, مجھے غذائیت مل رہی ہے. جی اب جو آپ نے ورڈ یوز کیا نا سیف, اصل میں سیفٹی آف ملک کا ایشو ہے. غذائیت کا ایشو نہیں ہے. اب غذائیت والے پوائنٹ پہ بھی میں آتی ہوں. ہوتا یہ ہے کہ اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ گراؤنڈ ریالٹی ہے, جو تلخ حقیقت وہ یہ ہے کہ اس وقت ہمیں دودھ گوالا کیسا دے رہا ہے. وہ اس کے اندر نہر کا پانی ملا سکتا ہے, وہ اڈلٹریشن ہو رہی ہے, پتہ نہیں کس طرح کا دودھ مل رہا ہے, وہ اس میں خود سے مطلب دودھ ہے ہی نہیں, وہ پتہ نہیں سرف ڈال کے ڈٹرجنٹ ڈال کے پنجاب فوڈ اتھارٹی نے کتنے چھاپے مارے ہیں اور کتنا لوگ سستے کے چکر میں ہمارے جو غریب عوام ہیں جی یہ جی 80 روپے کلو مل رہا ہے, 1 لیٹر کے ساتھ 1 لیٹر فری مل رہا ہے. اس طرح کی چیزیں دودھ ہے ہی نہیں نا دودھ. تو اب تو لوگ یہ کہتے ہیں, میں نے سنیا کہ آپ پانی ملا لیں, خالص پانی ملائیں, صاف ستھرا پانی ملائیں, یہ ہم گوالے کو کہتے ہیں. لیکن کوئی نہ کوئی گندا پانی یا کوئی کیمیکل نہ ملائیں. ایون کہ اگر آپ گوالے کو کہہ رہے ہیں تو آپ گوالے کے ایمان پہ بس بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ جب تک پانی نہ ملائے یا جب تک نہر کا پانی گندا نہ, کیا وہ اس میں منرل واٹر ملاتا ہوگا؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھتے. نلکے کا آرسینک ملا پانی وہ اس میں ملا کے دے رہا ہے. نلکے کا پانی بھی کہہ رہا تو ہم نے تو بوائل کر ہی لینا. نہیں, نلکے میں پنجاب کے پانی میں اس وقت سارے نلکوں میں آرسینک بہت زیادہ آ رہا ہے. وہ بوائلنگ سے اس کو کچھ نہیں ہوتا. آرسینک از اے کارسینوجن جو کہ بہت سی ہیلتھ ہیزرڈز ہیں اس کے. وہ ایک کیمیکل سی یعنی اس کو کہنا چاہیے میٹل ہے جس کو آپ جتنا بھی بوائل کر لیں وہ جائے گا, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو آرسینک تو اس میں رہے گا. تو اس لیے یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے, یعنی کہ پانی کی جو پانی دودھ میں ملایا جائے وہ بھی بڑی اچھی کوالٹی. سو مسئلہ کھلے دودھ میں اس وقت یہ ہے کہ وہ ایڈلٹریشن کے ساتھ آ رہا ہے. دوسری چیز یہ کہ جو گائے بھینسوں کو چارہ دیا جا رہا ہے اس کے اندر اکثر فنگس لگی ہوتی ہے جس کی وجہ سے دودھ کے اندر ایفلاٹاکسنز آنا شروع ہو جاتے ہیں. اب یہ ایفلاٹاکسنز بھی کہنا چاہیے وہ آرسینک کے بھائی ہیں. آرسینک تو ایک خیر ہیوی میٹل تھا, لیکن یہ جو ایفلاٹاکسنز ہے یہ خاص قسم کی فنگس کی ایک قسم ہے جس کو بوائلنگ سے کوئی فرق نہیں پڑتا. سو وہ پھر اس کے اندر موجود رہتی ہے. وہ بچوں کی سٹنٹنگ میں اس کا بہت رول ہے. وہ بہت سے کارسینوجن وہ شارٹ ہائٹڈنس ہو سکتی ہے. اس لیے آپ بچوں کو کہہ رہے ہیں جی ہم ان کو تو کھلا گوالے کا دودھ پلاتے ہیں, وہ بچے 2-3 گلاس پیتے ہیں, لیکن پتہ چلے جی وہ ایفلاٹاکسن. اور آج کل آپ دیکھیں کہ ہماری جو ابھی جنریشن ہے یا جو ینگ جنریشن بالکل, سو ان کی آپ ہائٹ دیکھیں کتنی کم ہے. سو ہمیں کوئی غذائیت مل ہی نہیں رہی کسی بھی سورس سے. اچھا جب ہم گوالے کے دودھ کی بات کر رہے ہیں اس کی کنٹامینیشن ہو سکتی ہے, کیمیکلز ایڈ کر کے اس میں گندا پانی استعمال کیا جاتا ہے, فنگس والا چارہ کھلایا جاتا ہے, یا چوتھی چیز آگے انجیکشنز لگائے جاتے ہیں. 4 صورتوں میں دودھ آپ کو ٹھیک نہیں مل رہا. جب ہم آتے ہیں دوسرے آپشنز کی طرف اور جو بڑے برانڈز ہیں, کیونکہ آج کل تو مجھے لگتا ہے بہت اچھا کاروبار ہے, آپ کو ایک مناسب قیمت
कीमत पे ब्रांड का दूध मिल जाता है, और वो चाहे अंदर उन्होंने, हमें नहीं पता, वी डोंट नो कि उन्होंने क्या इस्तेमाल किया। तो हम बड़े ब्रांड्स की तरफ आते हैं, वो उनमें न्यूट्रिएंट्स हैं कम है, लेकिन न्यूट्रिएंट्स मौजूद हैं, एटलीस्ट आप उसको सेफ्टी के साथ पी सकते हैं। लेकिन आप रिकमेंड कौन सा करेंगी? यही मैं कहूँगी कि डब्बे का जो दूध है ना वो सेफ़ है, वो उस हवाले से न्यूट्रिएंट वाइज भी आपको न्यूट्रिशन सारी मिल रही है, सेफ़ है, अच्छे ब्रांड्स का इस्तेमाल करें। और अगर आप खुले दूध की तरफ जाना चाहते हैं तो मेक श्योर कि उस गाय को जो चारा दिया जा रहा है वो किसी अच्छे फार्म का हो। ये तो नहीं हम कर सकते। हाँ, अगर चारा उसको ठीक दिया जा रहा है, साफ़ सुथरा चारा है, गाय जो पानी पी रही है, भैंस जो पानी पी रही है वो ठीक है, और उसके सप्लाई चेन में सारा कहीं पे अडल्ट्रेशन नहीं हो रही, बर्तन साफ यूज़ हो रहे हैं, आप तक सही पहुंच रहा है, तो फिर आप खुला दूध यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज फिर फॉर द सेक ऑफ कन्वीनियंस कि आपको आसानी के लिए फिर आप डब्बे के दूध पे आ सकते हैं। यानी अगर ऑब्वियसली मेरा ख्याल है कि ये तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है, नियर टू इम्पॉसिबल है कि आप इन चीज़ों का ध्यान रख सके कि क्या गाय से सही दूध आ रहा है, नहीं आ रहा, गवाला कोई इस तरह की चीज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा, सो ये तो बहुत मुश्किल है। तो फिर आप ब्रांड्स की तरफ मूव कर सकते हैं अगर आपकी अफोर्डेबिलिटी है। अच्छा, जब आप ब्रांड्स की बात करती हैं ना, सो बहुत से मैंने ऐसे ब्रांड्स ऑब्वियसली सबकी नजरों से गुजरते हैं कि एक ब्रांड कह रहे हैं कि दूध बहुत अच्छा है, आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वही ब्रांड जो है वो कैल्शियम फोर्टिफाइड मिल्क्स भी दे रहा है और ये कह रहा है कि ये खवातीन के लिए अच्छे हैं। तो हम अब क्या करेंगे? नहीं, ब्रांड्स ने भी आगे उसकी सब कैटेगरीज बना ली हैं, तो हम इतना कंफ्यूज हो जाते हैं। हाँ, नहीं, उसमें ये है कि उन्होंने जिसमें वो कैल्शियम फोर्टिफाइड की बात करें ना, उसमें एडिशनली जितनी रिक्वायरमेंट है उसका थोड़ा सा परसेंटेज कैल्शियम का उन्होंने ज्यादा रखा है उसके अंदर, जैसे 10%। लेकिन ग़िज़ाइयत दूसरे में भी है, ग़िज़ाइयत उसमें भी, उसमें जिसमें यूजुअली जिनमें ये लोग कैल्शियम फोर्टिफाई करते हैं वो यूजुअली लो फैट या फैट फ्री मिल्क्स होते हैं, सो उसके अंदर वो थोड़े से एडेड न्यूट्रिएंट्स और किसी में विटामिन डी ये डाल देते हैं, क्योंकि नेचुरली जो दूध हमें जितना मिल रहा है डब्बे वाला भी, उसके अंदर बहुत ज्यादा विटामिन डी नहीं होता, मिल्क में इतना सोर्स नहीं होता, वो फोर्टिफिकेशन करके ऐड किया जाता है। लेकिन जो हम नॉर्मल डब्बे का जो 2-3 हमारे यहाँ पर अभी बड़े ब्रांड्स हैं, मेरे घर में तो वो चाय के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, सो उससे हमें न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं इन एनी वे, कम मिल रहे हैं, ज्यादा मिल रहे हैं ऐसा। बट आपकी रिकमेंडेशन ये है कि अगर आप चेक एंड बैलेंस नहीं रख सकते तो आप ब्रांड्स की तरफ मूव करें। मेरे 2 क्विक सवाल, हमेशा की तरह वक्त बहुत कम रह गया, सो जब आप बात कर रही हैं ब्रांड्स की तरफ जाने की, डब्बे वाले दूध की बात कर रही हैं, सो क्यों ये कहा जाता है, उस पे ऊपर भी लिखा होता है कि 1 साल से कम उम्र बच्चे जो हैं वो ये दूध इस्तेमाल नहीं कर सकते? इफ इट इज ऑल सेफ तो फिर क्यों ऊपर लिखा हुआ है? अच्छा, वो असल में डब्बे के दूध की बात नहीं है, डब्बे वाले दूध जो बनाते हैं वो बहुत से सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को फॉलो करती हैं। एकेडमी ऑफ पेडियाट्रिक न्यूट्रिशन एक है अमेरिका में, उन्होंने ही, या WHO की भी, FDA की भी गाइडलाइंस है कि छोटे बच्चे के लिए गाय का या भैंस का दूध ही मुनासिब नहीं है, क्योंकि वो इंटेस्टिनल ब्लीडिंग की तरफ लेके जा सकते, उसकी प्रोटीन्स भारी होती हैं, इवन कि अगर आप खालिस भी पिला रहे हैं तो वो उसके लिए मुनासिब नहीं है। तो इसलिए जो डब्बे का दूध है, ज़ाहिर है इसके अंदर गाय का या भैंस का दूध है, तो वो उसके ऊपर बताते हैं कि अगर आपने छोटे बच्चे को पिलाना है उसके लिए इन्फेंट फार्मूला पे जाएं, जो कि स्पेशली डिज़ाइन फॉर इन्फेंट्स है। ये बड़ों के लिए दूध होता है, दूध होता ही बड़ों के लिए है ना, 1 साल से कम उम्र बच्चे को देना नहीं चाहिए। मुझे एक चीज़ नहीं समझ आई आपका, वैसे जो आपने लॉजिकली आंसर किया है ना, बड़ी रैशनल अप्रोच के साथ, वो तो समझ आ गया, लेकिन मुझे नहीं समझ आते जो हमारे घर में कामवालियाँ काम करती हैं, हमारे मुलाजमीन हैं, उनके बच्चों को यही दूध पिलाए जाते हैं, उनमें ताकत बहुत ज्यादा होती है, और हम जैसे लोग इतना कुछ करते हैं, उनके बच्चे 2 कदम नहीं सही से चल सकते। उसमें ये भी होता है कि बच्चों का एक्टिविटी लेवल भी होता है, लेकिन उसमें एक और तरीका है, जब आप इकोनॉमी को देखते हैं, बजट को देखते हैं, तो वो जो गाय और भैंस का दूध यूजुअली मैंने तो देखा है 2 महीने 1 महीने के बच्चे को भी दे रहे होते हैं, लेकिन मैंने जो ह्यूमनाइज करते हैं, पानी डाल के एक वर्ड यूज होता है कि ह्यूमनाइज करते हैं काऊ या बफलो के मिल्क को, क्योंकि उसके अंदर फैट की परसेंटेज, प्रोटीन का ग्लोब्यूल बड़ा होता है, फैट ज्यादा होती है, सो पानी हाफ करते हैं, आधा पानी और आधा वो देते हैं, यानी इस तरह से दिया जाए। लेकिन अब वो पानी पता नहीं घर वाले कौन सा मिलाते हैं, तो इसलिए हाँ, लेकिन मैं तो यही नोट करती हूँ, ये मेरी अपनी पर्सनल ऑब्जर्वेशन भी है कि आपके घरों की कामवालियां, और वो कामवालियां खुद मुलाजिमीन, यानी कि वो बिलो पॉवर्टी लाइन जिंदगी गुजार रहे हैं, वो ये चीजें लग्जरीज अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन वो हमसे ज्यादा सेहतमंद हैं। आप अपने घर की मेड का देखिए, उनका हीमोग्लोबिन लेवल भी ठीक होगा, हमसे ज्यादा बेहतर होगा, और हम इतना कुछ खा पी के भी हमें तो ताकत ही नहीं होती, जान वो एक्टिविटी भी बहुत होती है ना उनकी, एक्टिविटी। अच्छा चलें ठीक है, हम भी जिम शिम करते हैं। अच्छा, एक आखिरी सवाल ये कि नट्स का इस्तेमाल आजकल मुख्तलिफ दूध में किया जा रहा है, इसका क्या फायदा है? हाँ, ये बहुत एक ट्रेंड है कि लोग ये कहते हैं कि अगर दूध पे इतने तराजात हैं, गाय पे, डब्बे पे, हमें समझ नहीं आ रही, तो हम नट मिल्क पे शिफ्ट हो जाते हैं कि आमंड मिल्क ले लेते हैं या कोकोनट मिल्क ले लेते हैं, लेकिन इनकी ग़िज़ाइयत एक दूसरे के बिल्कुल ऐसे मुतबादिल नहीं है कि अगर आप कहें कि जी हम गाय का या भैंस का दूध छोड़ के उस पर आ जाएं, वो टोटल फैट है और वो बहुत महंगा है, वो तो बिल्कुल हम कह
सकते हैं, एलीट क्लास के लिए हो सकता है कि उसको यूजुअली जनरल उस पर कीटो वाले इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये पूरी मिल्क की पूरी ग़िज़ाइयत नहीं देता, कार्बोहाइड्रेट्स नहीं होती, प्रोटीन्स नहीं होती, इट्स जस्ट फैट. सो वो आपने कहीं कॉफ़ी में डालने के लिए कीटो में यूज़ कर रहे हैं तो करें, अदरवाइज बच्चों के लिए कंडेंस्ड मिल्क भी तो होता है ना. कंडेंस्ड मिल्क भी जो हमारा दूध है उसी की एक फॉर्म है कि उन्होंने उसके अंदर चीनी मिलाई होती है और उसको उसके अंदर से पानी बहुत सा वेपरेट किया होता है. सो वो चीज़ होती है, चीनी बहुत होती है. हाँ, लेकिन न्यूट्रिएंट्स होते हैं, न्यूट्रिएंट वाइज यस होते हैं, लेकिन ये अगर आपने वेट कम करना तो फिर वेट कम करने के लिए तो वेट कम, लेकिन उसकी चाय बहुत अच्छी बनती है, कंडेंस्ड मिल्क की है, वो डिजर्ट्स पे डलता है तो वो वेट गेन के लिए अच्छा हो सकता है मे बी, बट विद अ लॉट ऑफ. हाँ, लेकिन उसकी चाय बहुत अच्छी बनती है क्योंकि मुझे दूध पसंद है चाय के एतबार से, जितना अच्छा दूध होगा. लेकिन चाय में आपको फिर दूध की ग़िज़ाइयत थोड़ी कम हो जाती है चाय वाले. हाँ, वो दूध नहीं, अब वो मेरे वाला फॉर्मूला ना, एक टाइम पर मैं बहुत स्ट्रॉन्ग चाय पीती थी तो फिर मुझे लगा कि नहीं यार अब इसको इख्तियार करनी है. तो उसमें फिर ये होता है कि आप कहवा ज्यादा ऐड कर लें, पत्ती कम ऐड कर लें, तो वो फिर उसको आप बेहतर कर सकते हैं. बहुत शुक्रिया, शिफाली हमारे साथ मौजूद थी. अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे. गुड मॉर्निंग.